बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान के जो सिक्योरिटी चीफ हैं अली लारिंजानी की शहादत का बदला लेने के लिए ईरान ने 2 टन वजनी मिसाइलों से बड़ा खौफनाक हमला किया है। हमले के बाद किस तरह के खौफनाक मनाजर हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान पर हमले के लिए तैयार 500 खुदकुश बमबार जो हैं उनको उड़ा दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि अफगानिस्तान के साबिक इनके सदर हैं अशरफ गनी, उन्होंने कुछ नए इंकशाफात किए गए हैं कि अफगान तालिबान ने एक बड़ा घिनौना काम किया है अफगानिस्तान के अंदर और उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पे इस वक्त लगाया जा रहा है। ये तमाम तर तफसीलात भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, एक तो बड़ी अफसोसनाक खबर ईरान के हवाले से है कि ईरान की क़यादत में वो शख्सियत जिन्होंने अभी तक इस जंग में अमरीका और इसराइल को नाको चने चबाए हैं, अली लारिंजानी, वो बिलाखिर शहीद कर दिए गए हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि ये हमला जो है ये भी अंदरूनी मुखबरी की वजह से ही हुआ। अदरवाइज़ आपको पता है कि अली लारिंजानी जो हैं वो बिल्कुल खामोशी के साथ सारी कार्रवाइयाँ कर रहे थे, लेकिन आज से 4 दिन पहले ईरान की जो तमाम तर क़यादत है, जुर्रतमंदी और बहादुरी जो है, नो डाउट इसमें बहुत हौसला चाहिए कि जब अमेरिका और इसराइल की जानिब से अटैक किए जा रहे हैं तो ऐसे में पब्लिक में निकलना इस क़यादत का, जिसमें ईरान के जो सिक्योरिटी चीफ हैं जिनकी सर की जो कीमत है वो $10 मिलियन अमेरिका ने मुकर्रर की और कहा जी कि जो भी इनकी इंफॉर्मेशन हमें देगा तो हम जो है उनको ये रकम देंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन, ईरान के जो सदर हैं डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान, वो और फिर जो इनके अब्बास अरागची जो कि इनके वज़ीर ख़ारजा हैं, वो तो अब इन शख्सियात का पब्लिक प्लेस के ऊपर मौजूद होना, चले एक आध शख्सियत मौजूद होती है तो सारा मामला ठीक होता है, लेकिन इस तरह की जो वो शख्सियात जो सारे मामले को देख रही हों और अंदर जासूस जो हैं वो हर लेवल के ऊपर आपके पास मौजूद हो, तो मेरे ख्याल में क़यादत को इस तरह का इकदाम नहीं उठाना चाहिए था। जब इससे पहले जो बड़े बड़े लीडरान हैं वो इनके शहीद हुए तो उसकी वजह जो है वो भी हद से ज़्यादा जो है वो एतमादी ही कहा जा सकता है। दूसरी तरफ ईरान के सुप्रीम लीडर के हवाले से भी यही खबरें आई कि उन्हें भी अंदर से ही मुखबरी करके जो है वो शहीद करवाया गया। तो ऐसे में जो क़यादत है उसको बड़ा मुहतात रहना चाहिए था, लेकिन बहरहाल जिस तरह के हालात चल रहे हैं उसमें तमाम लीडरशिप जो है वो अपनी जान हथेली पे रख के बैठी हुई है। तो अली लारिंजानी की शहादत के हवाले से उनकी वजारत दिफा ने बाकायदा तौर पे जो है वो तस्दीक कर दी है। और नाज़रीन, इसके बाद जो अली लारिंजानी है उनकी शहादत की कंफर्मेशन के बाद अब जो बड़ा हमला ईरान की जानिब से किया गया है वो हमला नाज़रीन 2 टन के उन खौफनाक मिसाइलों से किया गया है जिनमें सिजील मिसाइल है, जिनमें फतेह मिसाइल है, जिनमें कदर मिसाइल है। और ये वो मिसाइल है नाज़रीन जो कि जिनकी मार्क 17 तक स्पीड है और बिल्कुल रोका नहीं जा सकता इनको। और इन मिसाइलों ने नाज़रीन जाके इसराइल को हिट किया है और वहाँ पे बड़े खौफनाक मनाज़र हैं। और इस वक्त वहाँ पे बताया जा रहा है कि कैजुअलिटीज़ तो बहुत कम हुई हैं लेकिन ज़ख्मी काफ़ी ज़्यादा लोग हैं। इस वक्त सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक बताई जा रही है। ईरान की जानिब से कहा गया है जी कि अब हम हमला जो है वो एक नए अंदाज से करेंगे। ईरान के नए सिक्योरिटी चीफ कौन है इस बारे में अभी कुछ भी मालूम नहीं है, लेकिन जिस तरह के हालात हैं इसमें कम से कम हर ऑफिसर और हर कमांड ने अपने नीचे जो बड़े लेवल पर जो कमांड है उसको तरतीब दिया हुआ है, यानी एक के बाद एक के बाद एक। तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता बल्कि इससे नई जो है वो ताकत मिलती है। और नाज़रीन, जहाँ पे आपको ये भी बताते चलें इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है इसमें ईरान को बड़ा फूंक फूंक कर कदम रखना पड़ेगा, ख़ास तौर पे क़यादत के हवाले से एक बड़ा झटका है ईरान के लिए। अब नाज़रीन, जो कदर मिसाइल हैं, फतेह मिसाइल हैं, शजील मिसाइल हैं, उनका इस्तेमाल जो ईरान ने शुरू किया है वो बड़ा खौफनाक है क्योंकि इसके सामने तमाम तर एयर डिफेंस सिस्टम जो है मुकम्मल तौर पे यूँ समझ लीजिए कि बेकार नज़र आते हैं।
کوئی بھی ایئر ڈیفنس سسٹم اتنی سپیڈ کے جو ہائپرسونک میزائلز ہیں ان کو روکنے میں کامیاب نہیں ہو پایا، اور انہوں نے جا کر ڈائریکٹ ہٹ کیا جس میں 2 ٹن وزنی جو ہے وہ تباہ کن دھماکہ خیز مواد موجود تھا۔ دوسری طرف ناظرین، چائنا نے ایرانی فضاؤں کے اندر امریکہ کے B-2 بمبر طیارے کے حوالے سے جو کل میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ جی وہ B-2 بمبر جو ہیں وہ انٹرسیپٹ کر لیا گیا ہے۔ انٹرسیپٹ مراد یہ ہے ناظرین کہ جو ایران کی فضاؤں میں یہ حملہ کر کے جب واپس جاتے ہیں یہ بمبرز، ویسے تو یہ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ہوتی ہے، نظر نہیں آتے، لیکن جب یہ واپس جا رہے تھے تو جو چائنا کی ایک پرائیویٹ کمپنی ہے اس نے ان کے جو ریڈیو سگنلز ہیں ان کو انہوں نے پکڑ لیا، اور مقصد یہ نہیں کہ ناظرین یہ پکڑے نہیں جا سکتے، واقعی یہ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ یہ نظر آتے ہی نہیں ہیں، اور اس میں یہ ٹکڑوں کے اندر جب انہوں نے اپنے مشن کے حوالے سے اپنے کمانڈ سینٹر کو سگنل دینے ہوتے ہیں تو یہ اپنے سگنلز کو چھوڑتے ہیں، لیکن وہ بھی نہیں پکڑے جا سکتے۔ لیکن ایران جو چائنا ہے اس نے اپنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے یہ تمام ٹوٹے ہوئے چھوٹے چھوٹے سگنلز کو اکٹھا کر کے تو ایران کے B-2 بمبر کو یوں سمجھ لیجئے کہ اس کی تمام تر جو مشنز ہیں ان کی گفتگو اور تمام تر ان کے مشنز جو ہیں ان کو ڈی کوڈ کر لیا ہے۔ یہ امریکہ کے لیے بہت بڑا جھٹکا ہے، کیونکہ آنے والے دنوں کے اندر جو ساؤتھ چائنا سی کے اندر حالات بن رہے ہیں، جنگی ماحول بن رہا ہے تائیوان کے حوالے سے، وہاں پر امریکہ اپنے یہ B-2 بمبر جو ہے وہ تعینات کرنے جا رہے ہیں، تو چائنا کے پاس اگر یہ ٹیکنالوجی ہے تو چائنا ان کے جو ریڈیو سگنلز ہیں ان کو جام کر سکتا ہے، اور ان بمبر طیاروں کو تباہ کرنے کی پھر الیکٹرانک وارفیئر سسٹم کے ذریعے پاسبلٹی ہو پائے گی۔ تو یہ ایک بڑا دھچکا امریکہ کو لگا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، پاکستان افغانستان کے اندر ایک کے بعد ایک حملہ کر رہا ہے، اور جو ہمارے پاس اطلاعات آ رہی ہیں افغانستان کے اندر جو سابق صدر ہیں ان کے اشرف غنی، انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان نے جو افغانستان کی جو اسلحہ اور گولہ بارود کے ڈپو ہیں اس کو پاکستان نے ہٹ کیا ہے، لیکن افغان طالبان کی جانب سے جو ہاسپٹلز اور دیگر انسٹالیشن کو ہٹ کرنے کے حوالے سے دعوے کیے جا رہے ہیں یہ افغان طالبان نے خود کیا ہے، اور خود کر کے یہ اس کا الزام پاکستان پہ لگا کے اپنے لوگوں کو مار کے یہ اس کا الزام پاکستان پہ لگا کے مظلوم بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو پاکستان کی جانب سے حملے کیے گئے تو ان حملوں کے کئی گھنٹے بعد تک وہاں پہ دھماکے بھی ہوتے رہے، اور جو سپارکنگ جس طرح سے ہوتی ہے وہ، اور پھر کالا جو دھواں ہے اور مختلف رنگ کا جو دھواں ہے یہ آسمان کی طرف جاتا ہوا کئی گھنٹوں تک جاری رہا۔ اس کا مطلب یہ کہ وہاں پہ کیمیکلز، ویپن اور اس طرح کی کوئی دھماکہ خیز مواد وہ انہوں نے جمع کر رکھا تھا جس کو پاکستان نے ہٹ کیا۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ چند دن پہلے قطر کے ذریعے پاکستان کو انہی افغان طالبان نے دھمکی دی تھی کہ ہمارے پاس 3500 کے قریب جو پوری ہماری فوج کے اندر خودکش بمبار موجود ہیں، اور ان خودکش بمباروں کو ہم پاکستان کے خلاف لانچ کرنے جا رہے ہیں۔ اور ناظرین، یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ پاکستان نے آج جو ہے وہ افغانستان کی جو سرزمین ہے وہاں پہ 500 جو دہشت گرد ہیں جو کہ خودکش حملہ آور سکواڈ تھا پاکستان پر حملے کے لیے انہوں نے لانچ کرنا تھا، ان 500 خودکش حملہ آوروں کو پاکستان نے گھس کر انہیں سب کو جہنم واصل کر دیا ہے، تو ان کو یہاں نہیں آنا پڑا، وہ وہیں سے ڈائریکٹ جو ہے وہ جہنم کا سفر جو ہے وہ کر چکے۔ تو پاکستان کی جانب سے اس وقت ٹارگیٹڈ آپریشن کیے جا رہے ہیں۔ پاکستان کو اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ اس وقت جو سچویشن بنی ہوئی ہے وہ کافی زیادہ وہ خطرناک ہے، پاکستان بالکل رسک نہیں لے سکتا، ان طالبان کے ساتھ کسی قسم کی بات چیت ہو نہیں سکتی، تو بہتر یہی ہے کہ ان کے حملہ کرنے کی صلاحیت کو اتنا محدود کر دیا جائے کہ یہ حملہ کرنے کے قابل ہی نہ رہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔